मसीह यीशु के ज़िंदा और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आज जो खुदावंद के कलाम में से हम खुदावंद यीशु मसीह के जिस मोजज़े पे बात करेंगे वो तमई के बेटे बरतमई की आँखों को बीना करने का जो वाक़या है उस पे हम बात करेंगे। मेरे साथ खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से देखिए मरकज़ की इंजील और उसका 10वां बाब और उसकी 46वीं आयत से बाब के आखिर तक मैं तलावत करूँगा। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से मरकज़ की इंजील और उसका 10वां बाब और उसकी 46वीं आयत से यूँ शुरू होता है। और वो यरहू में आए, और जब वो और उसके शागिर्द और एक बड़ी भीड़ यरहू से निकलती थी तो तिमई का बेटा बरतमई अंधा फ़कीर राह के किनारे बैठा हुआ था, और ये सुनकर कि यीशु नासरी है चिल्ला चिल्ला कर कहने लगा, ए इब्ने दाऊद, ए यीशु मुझ पर रहम कर। और बहुतों ने उसे डांटा कि चुप रहे, मगर वो और भी ज़्यादा चिल्लाया कि ए इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर। यीशु ने खड़े होकर कहा, उसे बुलाओ। बस उन्होंने उस अंधे को ये कहकर बुलाया कि खातिर जमा रख, उठ, वो तुझे बुलाता है। वो अपना कपड़ा फेंक कर उछल पड़ा और यीशु के पास आया। यीशु ने उससे कहा, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? अंधे ने उससे कहा, ए रबूनी, ये कि मैं बीना हो जाऊं। यीशु ने उससे कहा, जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। वो फिलफौर बीना हो गया और राह में उसके पीछे हो लिया। खुदावंद की बरकत उसके जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। आइए अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएं और दुआ मांगें। खुदावंद आसमानी बाप, बड़े ईमान, बड़े भरोसे और बड़े तवक्कल के साथ तेरे हुजूर में आते हैं। आज का कलाम जो हम तेरे पाक कलाम में से सीखें, सुने, समझें, वो हमारी जिंदगी के लिए बरकत, बहाली और ईमान की मजबूती का बायस हो। खुदावंद आसमानी बाप, तेरे हुजूर में मिन्नत करते हैं कि तू ही अपने पाक रूह की मदद दे ताकि उसकी रहनुमाई में हम तेरे कलाम की बातों को सीखें और अपने ईमान का अमली हिस्सा बना सकें। ये दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से मांगते हैं। आमीन। खुदावंद के कलाम में से ये जो वाकया हम देखते हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह यरहू की राह पे जा रहे हैं, और इस हवाले को जब हम मरकज़ की इंजील के हवाले के शुरू को देखते हैं, ये जो इसका 10वां बाब है, और इसमें जब हम देखते हैं तो वहां पे लिखा है, फिर वो वहां से उठकर यहूदिया की सरहदों में और यरदन के पार आया और भीड़ उसके पास जमा हो गई और वो अपने दस्तूर के मुआफिक फिर उनको तालीम देने लगा। कलाम मुकद्दस में बहुत सारे ऐसे जो वाकयात हैं जिनको हम देखते हैं, जिनमें से जो काना गलील का वाकया है, जो खुदावंद यीशु मसीह का पहला मोजज़ा है, उसके बाद जो बैतनिया का वाकया है जिसमें खुदावंद यीशु मसीह 4 दिन के मुर्दा लाजर को जिंदा करते हैं, और उसके बाद फिर सुखार के कुएं पे सामरी औरत खुदावंद यीशु मसीह को मिलती है। उसके बाद पहाड़ी वाज है कि खुदावंद यीशु मसीह ने जब वो वाज दिया तो वो उस पहाड़ी पे क्यों बैठे, और फिर दोबारा जब खुदावंद यीशु मसीह ने इरशाद आज़म दिया कि जाओ सारी कौमों को शागिर्द बनाओ, उनको बाप और बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम से बपतिस्मा दो, तो उसमें उसी पहाड़ पे वो क्यों गए। और ऐसे ही ये जो वाकया है, यहां पे और भी उस इलाके में अंधे थे, और भी उस इलाके में बीमार थे, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह यरहू में क्यों आए? अगर आप देखें तो और भी शादियां थीं जो गरीबों की शादियां होती थीं, और भी शादियां ऐसी होंगी जिन पे मैं खत्म हो गई होगी, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह काना गलील में ही क्यों गए? और भी जो मुर्दा थे, और भी ऐसे लोग थे जो यतीम होंगे, और भी ऐसे लोग होंगे जिनके भाई मरे होंगे, और भी ऐसे लोग होंगे जिनके अजीज मरे होंगे। तो खुदावंद यीशु मसीह जो है वो बैत अनिया में ही लाजर के पास क्यों गए?
और भी ऐसे अंधे होंगे, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह यरहू ही में क्यों आए और वहां पे वो तमई के बेटे बर्तलमई को क्यों आंखें देते हैं? और भी पहाड़ियां थीं, खुदावंद यीशु मसीह और भी पहाड़ियों का चुनाव कर सकते थे अपने पहाड़ी आवाज को देने के लिए। वो जैतून के पहाड़ पे भी जा सकते थे, वो गुलगत्ता के पहाड़ पे भी जा सकते थे, वो किसी भी और पहाड़ पे जा सकते थे। वो अरबील के जो पहाड़ है उसी पे ही क्यों जाके उन्होंने पहाड़ी आवाज दिया है? उसी पे ही जाके उन्होंने इरशाद आजम क्यों दिया है? तो हम इन जो वाकयात है उस पे भी हम गौर करेंगे कि जो बैतनिया का लाजर है, तो क्यों खुदावंद यीशु मसीह ने उसको ही जिंदा किया? क्यों काना गलील में ही खुदावंद यीशु मसीह ने उस मैं को बनाया? उस शादी में गए तो काना गलील की एक्चुअली जो सिग्निफिकेंस थी, उसकी अहमियत थी, वो क्या थी? खुदावंद यीशु मसीह सुखार के कुएं पे ही और भी बहुत सारी ऐसी प्रोस्टिट्यूट्स होंगी, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह उसी गांव में या उसी कुएं पे उससे क्यों मिलते हैं? क्या ऐसी सिग्निफिकेंस थी जो सुखार के कुएं की? क्या ऐसी सिग्निफिकेंस थी उस गांव की? और उसके बाद जो ये वाकया है उसको जब हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह यरहू को क्यों गए? खुदावंद यीशु मसीह आ रहे हैं, और अगर आप इससे पिछला जो हवाला है उसको आप देखें तो खुदावंद यीशु मसीह कफरनहूम में है और ये ऊपर का इलाका है। अगर आप बाइबल मुकद्दस का नक्शा देखें तो बाइबल मुकद्दस में दरियाए यरदन है, उसके दो हिस्से हैं। एक जो गलील की झील से ऊपर का हिस्सा है और एक गलील की झील से नीचे का हिस्सा है, और फिर वो आके बहरा मुर्दार में गिरता है जिसे हम डेड सी कहते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह सामरिया के इलाके से आ रहे हैं जो ऊपर का इलाका है, कफरनहूम से आ रहे हैं, और ये कफरनहूम वो इलाका है जिसको बाल का गढ़ माना जाता है। यही वो इलाका है। और बाद में जब हम नीचे आते हैं जहां पे बैतलहम और यरूशलेम के पास जो तोफत का इलाका है, और जब मैं तोफत पे बात करूंगा तो कुछ लोगों ने बहुत मिसअंडरस्टैंड इसको किया है कि कुछ लोग कहते हैं कि ये जो तोफत का इलाका है या शहर है, ये दर हकीकत इटली में है, और इटली में जो कोरोना वायरस की वजह से लोग मरे हैं, दर हकीकत ये और है। ये एक मैं अलग से इस पे पैगाम दूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि ये तोफत का इलाका कहां पे है, और ये नाम मिल जाने से ऐसे नहीं है, और ये ऐसे वाकयात हो जाने से तो फिर इसका मतलब है कि हमें कोई तोफत का इलाका, अब अमेरिका में भी बहुत सारे जो हैं वो लोग मर रहे हैं, जो ईरान में भी बहुत सारे लोग मर रहे हैं, चाइना में भी बहुत सारे लोग मर रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर चाइना में तोफत का कोई इलाका है, या ईरान में कोई तोफत का इलाका है, या अमेरिका में कोई तोफत का इलाका है, तो इसका मतलब है कि वहां पे भी ये नबूवत है। तो ये इलाका बिल्कुल फर्क है। तो खुदावंद यीशु मसीह आए, ये वो इलाका था जो बाल के पुजारियों का इलाका था, जहां से खुदावंद यीशु मसीह चलते हुए आ रहे हैं, और वो सामरिया की सरहद से एंटर हुए हैं, यहूदिया की सरहद है उसमें, और ऊपर जो इलाका है वो गलील का इलाका है जिसमें बहुत सारे शहर हैं। उसके बाद सामरिया का इलाका है, और उसके बाद फिर आगे यहूदिया का इलाका है, और यहूदिया की जो सरहद शुरू होती है उसके शुरू में ये यरहू का इलाका है, और उसके बाद फिर आगे झील है, और उसके बाद फिर यरूशलेम के बाद जो बैतलहम है, और फिर ये यहूदिया की पूरी सरहद जो है वो शुरू हो जाती है। यरहू के बारे में जब हम देखते हैं, ये जो शहर है, ये शहर तकरीबन कोई 10,000 साल पुराना है, कोई 9,600 साल पुरानी इसकी तारीख है, और कलाम मुकद्दस में इसका जिक्र पहली मर्तबा आता है, वो यशवा है उसकी किताब में हमें इसका जिक्र मिलता है। और इसके जब हम मानी देखते हैं, खुदावंद यीशु मसीह फसह मनाने जा रहे हैं, और उससे पहले अगर आप देखें तो खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं इसी बाब की 32वीं आयत, और वो यरूशलेम को जाते हुए रास्ते में थे और यीशु उनके आगे आगे था। और जो इसकी 33वीं आयत है, तो खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को कह रहे हैं, देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और इब्ने आदम सरदार काहिनों और फकीहों के हवाले किया जाएगा,
اور وہ اس کے قتل کا حکم دیں گے اور اسے غیر قوموں کے حوالے کریں گے اور وہ اسے ٹھٹھوں میں اڑائیں گے اور اس پر تھوکیں گے اور اسے کوڑے ماریں گے اور قتل کریں گے اور 3 دن کے بعد وہ جی اٹھے گا۔ یہ ایک اس کے سامنے پرسپشن ہے، یہ اس کے سامنے ایک منزل ہے۔ اس بار جب خداوند یسوع مسیح جا رہے ہیں فسح منانے کے لیے، ہر سال وہ فسح منانے جاتے تھے، یعنی جو یہودی ہوتے ہیں جب وہ 12 سال سے اوپر کے ہو جاتے ہیں تو پھر وہ لازم ہے ان کے لیے کہ وہ فسح منائیں۔ تو میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ اس شہر کی اہمیت کیا تھی۔ اس شہر کے 2-3 مطلب ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یرہو کا جو مطلب ہے وہ ہے کھجوروں کا شہر، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے خوشبو کا شہر، اور کنانی جو لفظ ہے جس کا مطلب ہے ریا، اور اس کا مطلب ہے خوشبو، اور اس کے بھی آگے جو کنانی میں 3 جو الفاظ ہیں تو تینوں الفاظ کے ساتھ جو یرہو کو منسوب کیا جاتا ہے۔ دوسرا جو لوگ اس کا مطلب لیتے ہیں وہ ہے یاریا، اس کا مطلب ہے چاند، اور کچھ لوگ کہتے ہیں یارخ جس کا مطلب ہے چاند دیوتا۔ تو یرہو کو چاند دیوتا کا شہر یا خوشبو کا شہر یا کھجوروں کا شہر، اور اگر آپ جانتے ہیں تو اس واقعے کے بعد 11واں باب جو مرکز کی انجیل کا شروع ہوتا ہے تو خداوند یسوع مسیح داخل ہوتے ہیں کہاں پہ؟ یروشلم میں، اور لوگ اس جگہ پہ آ کے کیا کرتے ہیں؟ کھجوروں کی ڈالیاں اور جو درختوں کی ڈالیاں اور کپڑے ان کے آگے بچھاتے ہیں۔ تو یہ وہ علاقہ ہے جہاں پہ کھجوریں جو ہیں وہ بڑی کثرت کے ساتھ پائی جاتی ہیں۔ جب ہم اس کا ذکر یرہو کا جو ذکر یشوع کی کتاب میں پڑھتے ہیں تو وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ اس کا چکر کاٹتے ہیں، اور پھر جب 7واں دن ہوتا ہے تو کیا کہتا ہے جو یشوع؟ وہ یہ کہتا ہے کہ تم اب نرسنگا پھونکو۔ یہ ایک ایسا شہر تھا جس کے گرد دیوار بنائی گئی تھی، اور لوگ کہتے ہیں کہ تقریباً 12 ہاتھ جو اونچی یا 12 فیٹ جو اونچی اس کی دیوار تھی، اور اس کی جو چوڑائی تھی وہ چوڑائی 6 فیٹ کے برابر۔ اور یہ بھی کلام مقدس میں ہمیں ایک معجزہ ملتا ہے کہ نرسنگے پھونکنے سے دیواریں گر جائیں۔ در حقیقت جو نرسنگا پھونکا جا رہا تھا اس میں کوئی اثر نہیں تھا، در حقیقت یہ خدا کا حکم تھا۔ تو جو طاقت ہے وہ خدا کے حکم میں ہے، وہ خدا کے کہنے میں ہے، وہ خدا کے کلام میں ہے، اس کی طاقت سے وہ دیوار گری ہے، اور اس کی کئی دفعہ آباد کاری ہوتی رہی۔ یہ جب برباد ہوا ہے تو پھر اس کے بعد 9000 سال پہلے جب بنایا گیا تو پھر 2000 سال یہ رہا، اور 2000 سال کے بعد پھر اس شہر کو برباد کیا گیا، اور پھر 7000 قبل از مسیح یہ پھر شہر آباد ہوا، اور اس کے بعد یہ کئی دفعہ آباد اور برباد ہوتا رہا۔ اور یشوع نے اس پہ حملہ کیا ہے، وہ تقریباً 1400 سال یسوع کے آنے سے پہلے، اور اس حملے میں اس کو انہوں نے فتح کیا ہے۔ یرہو جو ہے وہ یروشلم سے 15 کلومیٹر دور واقع تھا، اور یسوع فسح منانے جا رہے ہیں۔ اور جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ جب کوئی یہودی 12 برس کا ہو جاتا تھا تو اس کے لیے لازم ہو جاتا تھا کہ وہ لازمی یروشلم میں آ کے فسح منائے، ہیکل میں آ کے فسح منائے۔ یہ حکم تھا کہ وہ فسح منائے۔ اگر وہ 15 کلومیٹر کے دائرے کے اندر ہے تو اس کو لازم تھا کہ وہ کسی بھی حالت میں ہے اس کو آ کے فسح منانی ضروری تھی، اور یسوع بھی آ رہا ہے فسح منانے، لیکن یسوع کا پرپز اس بار فرق ہے، یسوع کا مقصد اس بار فرق ہے جانے کا، اور وہ یرہو کی طرف گیا ہے۔ وہ اور بھی 7 والا رستہ بھی لے سکتا تھا، وہ کسی اور رستے کو بھی استعمال کر سکتا تھا، تو یسوع یرہو سے ہی کیوں آیا؟ کیا ایسی خوبی، کیا ایسی اہمیت تھی؟ کنانی لوگ اس کو خوشبو کا شہر یا چاند دیوتا کا شہر یا لوگ اس کو کھجوروں کا شہر مانتے تھے، لیکن یسوع کے نزدیک اس ٹائم پہ یرہو کی کیا اہمیت تھی؟ کیا ایسی چیز تھی جو یسوع کو کھینچ کے لے کے آ گئی؟ یسوع نے 10 اندھوں کو آنکھیں دی،
تو ایک اندھے کے لیے کیوں وہاں پہ رک گیا ہے؟ در حقیقت کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح نے ایک بات کہی تھی کہ جو اچھا چرواہا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ وہ 99 کو چھوڑ کے ایک بٹکی ہوئی بھیڑ کے پاس جاتا ہے. لیکن یسوع نے جو کام کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ وہ ایک بھیڑ کو چھوڑ کے 99 کے پیچھے جاتا ہے. وہ سخار کا گاؤں ہے، وہ بیت عنیہ ہے، وہ یرہو ہے، وہ کانا گلیل ہے. ان سارے واقعات میں جب ہم دیکھتے ہیں تو اس میں خداوند یسوع مسیح کا ٹارگٹ ایک کو لے کے تو باقی سارے لوگوں کو بچانا ہے. اور میں کہتا ہوں کہ جیسے ایک چارے کے طور پہ، ایک ٹول کے طور پہ خداوند یسوع مسیح اس کنانی عورت کو ٹول بنا رہے ہیں باقی لوگوں تک رسائی کے لیے. خداوند یسوع مسیح جو لازر ہے اس کو ایک ٹول بنا رہے ہیں باقی لوگوں تک رسائی کے لیے. ایسے ہی خداوند یسوع مسیح نے یہاں پہ ایک ٹول بنایا ہے، ایک ذریعہ بنایا ہے، ایک چارہ بنایا ہے. کس کو؟ جو تمئی کا بیٹا برتلمئی ہے. اب اس شہر کی اہمیت کیا ہے؟ یسوع کے زمانے میں اس کی اہمیت کیا ہے؟ یسوع کے زمانے میں اس کی اہمیت یہ ہے کہ یہ اسرائیل کی سرحد میں، اسرائیل کے علاقے میں، اسرائیل کے شہروں میں واحد ایسا شہر تھا جس میں ایک ہی ٹائم پہ 20,000 سے زیادہ کاہن اور 20,000 سے زیادہ لاوی رہتے تھے. اب اس شہر کا یسوع نے چناؤ کیا ہے. فسح نزدیک ہے اور یسوع جا رہا ہے فسح منانے کے لیے. جب جا رہا ہے تو یسوع سارے کاموں کو نپٹاتا ہوا جا رہا ہے. وہ اپنی تسلیم کی طرف جا رہا ہے، وہ سولی کی طرف جا رہا ہے، وہ اپنی منزل کی طرف جا رہا ہے، وہ کفارے کی طرف جا رہا ہے. اور راستے میں جاتے ہوئے وہ ساری ان باتوں کو جو اس نے متی کی انجیل کے 5ویں باب میں کہی کہ میں شریعت کی باتوں کو منسوخ نہیں بلکہ ان کو پورا کرنے آیا ہوں، ان ساری باتوں کو وہ پورا کرتے ہوئے جا رہا ہے. کیونکہ یسوع کے ٹائٹل میں ایک ٹائٹل یہ بھی ہے کہ وہ ہمارا سردار کاہن ہے. اور میں اگر یہ کہوں کہ جو لوگ، جو کاہن، جو لاوی ہیکل کی طرف بروں کو ذبح کرنے کے لیے جا رہے تھے، در حقیقت خداوند یسوع مسیح ان کو لیڈ کرتا ہوا وہ جا رہا ہے. ان 20,000 کاہنوں کو، ان 20,000 لاویوں کو وہ بتاتا ہوا جا رہا ہے کہ دنیا کا سردار کاہن آ گیا ہے. اور کلام مقدس میں جب وہ جا رہے ہیں اس علاقے میں تو خداوند یسوع مسیح نے اس کو ایک ٹارگٹ بنایا ہے اور یسوع قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے. وہاں اندھا فقیر اس کو ملتا ہے. وہ یرہو میں آئے اور جب وہ اور اس کے شاگرد اور ایک بڑی بھیڑ یرہو سے نکلتی تھی. یہ وہ بھیڑ تھی جو فسح منانے کے لیے جا رہی تھی. یہ وہ بھیڑ تھی جو ہیکل کی طرف جا رہی تھی. یہ وہ بھیڑ تھی جو خدا سے ملنے جا رہی تھی. ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ خدا ان کے درمیان میں آ گیا ہے. اور وہاں پہ ایک آواز لگتی ہے اور وہ آواز کیا ہے؟ جو راہ کے کنارے ایک اندھا فقیر بیٹھا ہوا ہے، جو اپنے بچپن سے ان سارے پروسیشنز کو آتا جاتا دیکھتا ہے، جو اپنے بچپن سے مانگ رہا ہے، جو اپنے بچپن سے لوگوں کی آواز کو سن رہا ہے لیکن لوگوں کو دیکھ نہیں پا رہا. وہ اپنے بچپن سے لوگوں کو فسح مناتے ہوئے جاتے دیکھ رہا ہے لیکن اس نے سنا کہ یسوع ناصری ہے. اور یہ سن کر کہ یسوع ناصری ہے چلا چلا کر کہنے لگا، اے ابن داؤد. اس نے اس کو ایک ٹائٹل دے دیا ہے. اے ابن داؤد یہ مسیانک ٹائٹل ہے، یہ مسیحانہ جو بادشاہانہ جو ایک ٹائٹل ہے. اور اس شاہانہ جو ٹائٹل کو جب اس نے دیا اس نے کہا، اے ابن داؤد مجھ پہ رحم کر. اور پھر اس نے دوسرا ٹائٹل دیا، اس نے کہا، اے یسوع مجھ پر رحم کر. اور میں یہ کہتا ہوں کہ ان ٹائٹلز نے، اس پکار نے، ان الفاظ نے یسوع کو باندھ کے رکھ دیا.
ایک طرف ابن داؤد ہے جو اس کی بادشاہی کا اظہار ہے، ایک طرف یسوع ہے جس کا مطلب ہے نجات دینے والا، بحال کرنے والا، زندگی دینے والا، کفارہ دینے والا۔ اب اس نے دونوں طرح سے اس کو پکار دیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ تو میرا بادشاہ ہے، تو میرا نجات دہندہ ہے۔ اور جب اس نے پکارا ہے تو کہتے ہیں کہ جب ربی جاتے تھے ہیکل کی طرف تو ان کو آواز دینا گناہ کے زمرے میں آتا تھا۔ اس کو یہ چانس ملا ہے، اور چانس بار بار نہیں ملتے۔ اس نے پوری زندگی اس چانس کا انتظار کیا ہے، اس نے پوری زندگی اس شفا اور بحالی کا انتظار کیا ہے۔ کلام مقدس میں کیا لکھا ہے؟ اور بہتوں نے اسے ڈانٹا کہ چپ رہے، مگر وہ اور بھی زیادہ چلا کے کہنے لگا، اے ابن داؤد مجھ پہ رحم کر۔ اور پھر کیا ہے؟ یسوع کھڑا ہو گیا ہے۔ اس آواز میں ایک جو بات اس کی نظر آتی ہے وہ کیا ہے کہ وہ پرسسٹنٹ ہے، اس کے بعد وہ ڈٹرمن ہے کہ لوگ اس کو روک رہے ہیں، لیکن اس کی ڈٹرمینیشن، اس کی مستقل مزاجی آواز پہ آواز لگاتا جا رہا ہے۔ ہم پڑھتے ضرور ہیں کہ دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، مانگو تو تم کو دیا جائے گا، لیکن یہاں پہ اس کا اظہار ہمیں ملتا ہے کہ وہ بار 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 کھٹکھٹاتا جا رہا ہے کہ کہیں یسوع چلا نہ جائے، کہیں یہ موقع چلا نہ جائے، کہیں میں شفا لینے سے رہ نہ جاؤں۔ وہ ڈٹرمنڈ ہے۔ اور پھر ایمانداروں میں بات ہونی چاہیے دعا کرنے میں، وہ کیا ہے کہ ہمیں ڈیسپریٹ ہونا چاہیے۔ وہ ڈیسپریٹ ہو گیا ہے اپنی شفا کو لینے کے لیے، وہ ڈیسپریٹ ہو گیا ہے اپنی آنکھوں کو لینے کے لیے، وہ ڈیسپریٹ ہو گیا یسوع سے ملنے کے لیے۔ اور جب ہم ڈیسپریٹ ہوتے ہیں، جو کلام مقدس میں ہم پڑھتے ہیں نا کہ جیسے ہرنی ہے وہ پانی کے نالوں کو ترستی ہے، ڈیسپریٹ ہو جاتی ہے، اس کو شیروں کا ڈر نہیں رہتا، اس کو دھوپ کا ڈر نہیں رہتا، اس کو چیتوں کا ڈر نہیں رہتا، اس کی پیاس اسے تڑپا دیتی ہے۔ ایسے ہی تمئی کی جو آنکھوں کے لیے شفا کے لیے پیاس ہے، اس نے کسی چیز کو خاطر میں نہیں لایا۔ وہ لوگ کیا کہیں گے، دنیا کیا سوچے گی، شاگرد کیا کہیں گے، یسوع کیا سوچے گا، اور اس نے آواز لگائی ہے۔ اور وہ آواز کیا ہے؟ اے ابن داؤد مجھ پر رحم کر۔ اور اس نے جب دوسری آواز لگائی ہے اور یسوع کو پکارا ہے، اس نے کہا اے یسوع مجھ پہ رحم کر۔ اور در حقیقت اس بار جو یسوع نکلا ہے تو وہ واقعہ ہی سارے لوگوں پہ رحم کرنے کے لیے، نہ صرف اندھوں پہ، بیماروں پہ، کمزوروں پہ، گنہگاروں پہ، بلکہ وہ پورے جہان پہ رحم کرنے کے لیے نکلا ہے۔ اور جب وہ پورے جہان کے لیے رحم کرنے کے لیے لکھا ہے تو اس نے شروع ہی پیک سے کیا ہے۔ جو پہلی چیز ہے وہی اس نے پیک سے پکڑی ہے۔ جو تمئی ہے اس نے پکارا ہے خداوند یسوع مسیح کو، اور اس کی پکار میں ایک درد ہے، اس کی پکار میں ایک ڈپتھ ہے، اور اس کی پکار نے روک لیا خداوند یسوع مسیح کو، جیسے یعقوب نے روک لیا تھا اس فرشتے کو۔ اور عزیزو، جب خدا ملے تو خدا کو روک لیں، برکت کے لیے، شفا کے لیے، بحالی کے لیے، تندرستی کے لیے، اپنے گھرانے کے لیے، بچوں کے لیے، اولاد کے لیے، اپنی بحالی کے لیے، شفا کے لیے، اور اپنی نجات کے لیے۔ وہ واقعہ جو یعقوب کے ساتھ ہوا، وہ لیٹا ہے رات اور اس کو فرشتہ ملتا ہے، جو سیڑھی لگی ہوئی اس کو نظر آتی ہے، اور وہ فرشتے کے ساتھ کشتی کرتا ہے، تو وہ فرشتہ جو اس کو کہتا ہے کہ مجھے جانے دے، صبح ہو رہی ہے۔
آپ یعقوب کے بارے میں جو پیغام ہے اس میں سنیے گا کہ وہ فرشتہ تھا کون، تو کیوں وہ ساری رات لڑتا رہا، اور کیوں اس نے پوری رات یعقوب کو نہیں بولا کہ مجھے جانے دے، اور صبح کو کیوں وہ کہتا ہے کہ مجھے جانے دے؟ کیا ایسا ہونے لگا تھا صبح کو کہ اس کو جانے کی جلدی ہو رہی تھی؟ تو جو بات ہے کہ اس نے روکا، اس نے اس کا دامن پکڑ لیا، کس نے؟ یعقوب نے۔ تو اس نے کہا اور لوگوں کو چرچوں میں، لوگوں کو خدا کے گھروں میں خدا نہیں ملتا، لوگوں کو روزے رکھ کے، تپسیا کر کے، چلے کر کے، دعائیں کر کے، زکات دے کے اور بہت ساری چیزیں کر کے خدا نہیں ملتا۔ میں تو خوش نصیب ہوں کہ مجھے جنگل میں خدا مل گیا ہے، تو میں تجھے ایسے ہی جانے دوں۔ اس نے اس کا دامن پکڑ لیا، اس نے کہا جب تک تو مجھے برکت نہیں دے گا میں تجھے جانے نہیں دوں گا۔ اور پھر برکت ملی یا نہیں ملی؟ اس نے کہا تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میرا نام یعقوب ہے۔ تو اس نے کہا خدا کے لوگ اڑنگا مارنے والے نہیں ہوتے، خدا کے لوگ دھوکہ دینے والے نہیں ہوتے، اب سے تیرا نام یعقوب نہیں بلکہ سار ایل ہوگا۔ اور سار کا مطلب ہے شہزادہ اور ایل کا مطلب ہے خدا۔ اب سے تو خدا کا شہزادہ ہے۔ اور میں سارا پہ بھی جو ایک الگ سے بات کروں گا تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا ناموں کی تبدیلی کیا ہے، جگہوں کی تبدیلی کیا ہے، اس کے پیچھے جو سگنیفیکنس کیا ہے، اہمیت کیا ہے کلام مقدس میں۔ ایسے ہی جیسے یعقوب نے روک لیا، برکت لے لی، ایسے ہی تمئی کی پکار نے یسوع کو روک دیا، اور یسوع نے اس سے کہا کہ اندھے کو پاس بلاؤ۔ اور جب وہ بلایا ہے تو اس نے کچھ ایکشن کیے ہیں، پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا وجہ تھی کہ خدا یسوع مسیح وہاں پہ آئے اور اس کی پکار کے پیچھے وجہ کیا تھی۔ جہاں 20,000 کاہن رہتے ہوں، جہاں 20,000 لاوی رہتے ہوں، تو اس نے 20,000 لاویوں اور کاہنوں کو آواز کیوں نہیں دی؟ اتنے برسوں سے فسا آ رہی تھی، اتنے برسوں سے وہ لوگوں کو جاتے ہوئے دیکھ رہا ہے، اتنے برسوں سے اس راہ کے کنارے پڑا ہوا ہے، تو کسی کو اس نے آواز نہیں لگائی کہ مجھے آنکھیں دے، کسی کو اس نے نہیں کہا کہ اے ابن داؤد مجھ پہ رحم کر، کسی کو اس نے نہیں کہا کہ مجھے آنکھیں چاہیے۔ کیوں اس نے یہ بات کہی ہے؟ جو اس کا ایکشن ہے پہلے نمبر پہ، جب بھی عزیزو خدا پکارے تو آپ اس کی آواز کو سنیں۔ جب اس نے کہا وہ تجھے بلاتا ہے تو اس نے اپنا کپڑا پھینک دیا اور وہ اچھل پڑا، اور در حقیقت جو اس نے کپڑا پھینکا ہے وہ ہے اس کی پرانی زندگی۔ ہم جب خدا پکارتا ہے تو ہم اپنے گناہوں کو، اپنی بدیوں کو، اپنی پرانی زندگی کو، اپنی پرانی شخصیت کو ساتھ ہی لے کے آتے ہیں، ہم اس کو پیچھے چھوڑ کے نہیں آتے، ہم خالی ہو کے نہیں آتے۔ جس چیز پہ لکھا ہوا ہو، جس کتاب پہ، جس کاپی پہ لکھا ہوا ہو، اس پہ نیا نہیں لکھا جا سکتا۔ اسی لیے خداوند نے کہا تھا کہ نئی میں پرانی مشقوں میں نہیں بھرتے۔ پرانی زندگی میں نئی زندگی نہیں آ سکتی۔ آپ کی زندگی گناہ سے بھری ہوئی ہے، تو جب تک آپ اس کو خالی نہیں کریں گے تو تب تک آپ کی زندگی میں خدا نہیں آئے گا۔ تو اس نے اپنی زندگی کو خالی کیا ہے، اپنی حالت کو چھوڑا ہے، اس نے اپنی حالت کو بدلا ہے، اس نے اس گناہ کی زندگی کو، اس اندھے پن کی زندگی کو، اس اندھے پن کی جگہ کو چھوڑا ہے، اور پھر وہ یسوع کے پاس آیا ہے۔ اس نے مانا ہے، ہم مانتے نہیں ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں جو واقعہ ہے جو ایک مالدار آدمی کا ہے، اسی باب میں ہے جو 17ویں آیت سے، بڑا شوق ہوتا ہے لوگوں کو کہ پادری صاحب کیا ہم کریں کہ ہم نجات پا جائیں، کیا ہم ایسا عمل کریں کہ ہمیں شفا مل جائے یا بحالی ملے۔ ایسے ہی 17ویں باب میں ایک مالدار آدمی وہ ملا ہے، اور مالدار آدمی جب اس کو ملا ہے تو اس نے کہا کہ اے نیک استاد میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں؟ یسوع نے کہا کہ تو مجھے کیوں نہیں کہتا ہے؟ یسوع نے اس پر نظر کی اور اسے اس پر پیار آیا، اور اس نے کہا کہ ایک بات کی تجھ میں کمی ہے، جا جو کچھ تیرے پاس ہے اسے بیچ کر غریبوں میں بانٹ دے،
तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले। इस बात से उसके चेहरे पर उदासी छा गई और वो गमगीन होकर चला गया, क्योंकि वो बड़ा मालदार था। हम बरकत, शिफा, बहाली लेना चाहते हैं, लेकिन जब यीशु कुछ करने के लिए, खुदा हमें कुछ करने के लिए कहता है, तो फिर हम अपनी पुरानी जिंदगी को, हम अपनी सारी चीजों को नहीं छोड़ते। तो उसने माना है। किसने? यीशु ने उससे कहा, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? अंधे ने कहा, ए रबूनी, ये कि मैं बीना हो जाऊं। ए उस्ताद, ए रब्बी, ये कि मैं बीना हो जाऊं। और फिर यीशु ने उससे कहा, जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। उसकी पुकार में दर्द क्या है? क्या ऐसी पुकार थी जिसको देख के यीशु रुका है? और वो ये है, उसने जब पुकारा, उसने जब पुकार लगाई, उसने कहा, है खुदावंद, मैं 20,000 काहिनों के शहर में रहता हूं। ऐ खुदावंद, मैं 20,000 लावियों के जो शहर में रहता हूं, लेकिन ऐ खुदावंद कोई आवाज सुनने वाला नहीं है। ऐ खुदावंद, मैं 20,000 काहिनों और लावियों के शहर में रहता हूं, कोई आंखें देने वाला नहीं है। ऐ खुदावंद, मैं 20,000 लावियों और काहिनों के शहर में रहता हूं, कोई रहम करने वाला नहीं है, इसलिए मैंने तुझे आवाज लगाई। तो यीशु दर हकीकत उन 20,000 काहिनों को यह बताने आए थे, उन 20,000 लावियों को यह बताने आए थे कि दुनिया में दर हकीकत जो सरदार काहिन है वो मैं हूं। और वो जा रहा है कुर्बान होने। और यही चीज थी जो प्रोसेशन बनाया, यरीहो से एक प्रोसेशन बना है, वो उनको लेके चला है, उनको बता के चला। वहां पे उस भीड़ में जो वहां से निकलती थी, उस भीड़ में बहुत से लावी और काहिन भी थे। तो यीशु दर हकीकत उनको बता रहा है कि लावी और काहिन का काम क्या है। जो काहिन है उसका काम है शिफा देना, जो लावी है उसका काम है बहाल करना, उसका काम है नजात देना, उसका काम है लोगों को खुदा के करीब लाना। खुदा यीशु मसीह दर हकीकत उन लोगों को, आंखें तो वो दूर से भी कह देते, उसको पता नहीं है कि कौन अंधा है, उसको पता नहीं है कि किसको जरूरत है। अगर वो नतनेल को दरख्त के नीचे देख सकता है तो क्या उसको पता नहीं है कि तमई का बेटा बरतुलमई अंधा है? लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने एक जैसे स्टेज लगाया है, एक माहौल बनाया है और फिर उसको कैश किया है। और दर हकीकत वो इस चीज के लिए कार्य ही कर रहे थे, लेकिन उसके साथ वो अपनी आने वाली तस्लीब के लिए लोगों को तैयार कर रहे थे कि यरीहो से लोग निकले हैं, एक प्रोसेशन निकला है और फिर वो यरूशलेम में गए हैं। तो यरूशलेम में लोगों के जो सारे के सारे लोग हैं वो कह रहे हैं कि इब्ने दाऊद आ गया है हमें बचाने के लिए, इब्ने दाऊद आ गया है हमें आंखें देने के लिए। इसीलिए जब वो यरूशलेम में आया है तो लोगों ने नारा लगाया, होशाना, ऐ खुदावंद हमें बचा ले, ऐ खुदावंद हम पे रहम कर दे, जैसे तूने तमई के बेटे को बचा लिया है। ऐ खुदावंद हमें रोमियों से बचा ले, ऐ खुदावंद हमें गुनाह से बचा ले, ऐ खुदावंद हमें मौत से बचा ले, ऐ खुदावंद हमें कब्र से बचा ले, ऐ खुदावंद हमें शैतान से बचा ले। तो वो निकला है, खुदा का जो सूरमा है वो आया है ताकि वो लोगों को बचा सके। और उसने बताया है, सिखाया है यहाँ पे कि हमने करना क्या है, हमारी जिम्मेदारी क्या है। एक्चुअली अगर मैं ये भी कहूँ कि खुदावंद यीशु मसीह उन 20,000 लावियों को और जो 20,000 काहिन हैं, उन 40-50 हजार खुदा के खादमों को झंझोड़ने आया था कि तुम्हारा काम क्या है, तुम्हारी खिदमत की डिमांड क्या है, तुमने करना क्या है। यीशु जब आया है तो यीशु ने उसकी पुकार को सुना है। अजीजों, आज मुझ समेत हर कोई चाहता है कि मेरे नाम के साथ बड़े टाइटल लगे हों, सब कुछ हो, ये सारी चीजें हों। आज दुनिया किस दौर से गुजर रही है? कोरोना वायरस पीक पे है और हम कहते हैं कि खुदा खालिक है, मालिक है, परवरदिगार है, सब कुछ करने वाला है। लेकिन हम सब ऐसे हैं ना जैसे डरे हुए और ये घबराए हुए। ऐसे ही वो शहर है,
वहां पे 20,000 से ज्यादा लावी और काहिन रह रहे हैं, लेकिन जैसे वो जख्मी पड़ा हुआ है, हम भी कतरा के जा रहे, गवाही नहीं दे रहे। कलाम मुकद्दस में उसने जब कहा कि मैं 20,000 काहिनों के शहर में रहता हूं, कोई आवाज सुनने वाला नहीं है, मैं 20,000 काहिनों के और लावियों के शहर में रहता हूं, कोई शिफा देने वाला नहीं है, कोई रहम करने वाला नहीं है। तो यीशु ने कहा कि मैं तो आया ही तेरे लिए हूं, मैं तो आया इसलिए हूं कि तुझे बताऊं कि जो काहिन होता है उसके कहने से, उसके छूने से, उसको छू लेने से शिफा मिल जाती है। यीशु ने ऐसे किया या नहीं किया? और जब उसने उसकी आंखें खोली हैं, तो मेरे अजीजों, हम जब औलाद नहीं हो रही होती तो हम कोई संडे मिस नहीं करते, जब नौकरी नहीं मिल रही होती तो कोई संडे नहीं मिस करते, जब शिफा नहीं मिल रही होती तो कोई संडे हम मिस नहीं करते, हर इतवार को हम चर्च पहुंचे होते हैं। लेकिन जैसे नौकरी मिल जाती है तो फिर पादरी साहब पूछें कि आप संडे को नहीं आए, तो फिर वो क्या कहते हैं? पर साहब वो टाइम नहीं मिलता सानू। इसका मतलब है कि हमारी जो खुदा के साथ जो दोस्ती है या ईमान है वो गर्ज का है। जैसे खुदा यीशु मसीह अपने शागिर्दों को कहते हैं, ये मेरे पीछे इसलिए नहीं है कि मोज़े देखें, ये इसलिए मेरे पीछे है कि रोटियां खा के शेर हों। तो हम भी खुदा के पीछे ऐसे ही होते हैं। तमई का जो आखिरी अमल है वो अमल हम सबको भी करना चाहिए। जब हमें शिफा मिले, बहाली मिले, तंदुरुस्ती मिले, जिंदगी मिले, तो फिर करना क्या है? उसने किया क्या? वो फिल फॉर बीना हो गया और राह में उसके पीछे हो लिया, उसने उसकी पैरवी करना शुरू कर दी। हम जब हमें शिफा, बहाली, तंदुरुस्ती, जिंदगी मिलती है तो हम भाग जाते हैं। जैसे वो 10 जो अंधे थे, उनको खुदा यीशु मसीह ने जब आंखें दी हैं तो एक वापस आया है, एक वापस आके तो शुक्रगुजारी करता है। तो यीशु ने कहा, क्या उन 2 जो 9 हैं उन्होंने आंखें नहीं पाई, उन्होंने शिफा नहीं पाई, उन्होंने बिनाई नहीं पाई? तो वो कहां है? हम भी भाग जाते हैं और फिर वो बरकत, कांस्टेंट बरकत हमारी जिंदगी में नहीं रहती, जो शिफा, बहाली, तंदुरुस्ती लेके। जैसे उसने पुकार लगाई है, वो पुकार क्या है? क्या खुदावंद, मैं इतने काहिनों, इतने लावियों के शहर में रहता हूं। अजीजों, आज भी लोग पुकार रहे हैं, आज भी लोग कह रहे हैं कि मैं इतने पादरियों के, इतने लावियों के, इतने काहिनों के शहर में रहता हूं, इतने मुबश्शिरों के, इतने डॉक्टरों के शहर में रहता हूं, लेकिन कोई शिफा देने वाला नहीं है, कोई बहाली देने वाला नहीं है। यीशु वाहिद है जिसके पास शिफा है, बहाली है, जिंदगी है, नजात है, तंदुरुस्ती है। तो फिर उसने क्या की है? पैरवी की है। और पैरवी जो है वो क्या है? वो शागिर्दियत की बुनियाद है। आज मैं और आप, जब हम पे मुश्किल, परेशानी, मुसीबत, दुख आता है, तो क्या हम बर्तमाई की तरह परसिस्टेंट होते हैं? क्या हम उसकी तरह डिटरमिन्ड होते हैं? हम उसकी तरह डेस्परेट हो जाते हैं और फिर हम किसी चीज को जो खातर में लाए बगैर उसकी तरह दर्द के साथ खुदा को पुकारते हैं? और जब हम उसे पुकारते हैं तो फिर वो दरवाज़ों को खोल देता है, फिर वो नजात के दरवाज़ों को खोल देता है, फिर वो बरकत के दरवाज़ों को खोल देता है, फिर वो शिफा के दरवाज़ों को खोल देता है। मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, ये यरहू जहाँ पे इतने काहिन थे, इतने लावी थे, मैं अपने लिए बात करता हूँ कि जो हमारा काम है, क्या हमारे इर्द गिर्द जो लोग हैं हम उनकी तरफ देखते हैं? खुदा ने जो नेमतें तरह तरह की दी हैं, तो क्या हम उनको यूज़ करते हैं खुदा के लोगों को खुदा के करीब लाने के लिए? कि अगर मुझे इल्मियत का कलाम दिया है, मुझे शिफा देने की नेमत दी है, या मुझे कोई भी इन नेमतों में से एक कोई नेमत दी है, तो क्या मैं उसको लोगों की निजात और बहाली के लिए और खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल करता हूँ? अगर ऐसा है तो खुदा हमें बरकत देगा। यहाँ पे उसकी ज़िंदगी से जो हम देखते हैं वो ये है कि हमने इन अवामल को करना है। और एक मुफक्कर ने कहा कि क्रिश्चियनिटी बिगिंस विद पर्सनल रिलेशन टू गॉड। जो मसीहियत शुरू होती है वो आपका जो जाती
ताल्लुक है यस्सु के साथ, उससे शुरू होती है। मेरा और आपका यस्सु के साथ जाती ताल्लुक क्या है? उसमें क्या डेस्परेशन है? उसमें क्या परसिस्टेंसी है? उसमें क्या जो डिटर्मिनेशन है? क्या हम परसिस्टेंट हैं? क्या हम उसको पुकारते हैं? और फिर जब हमें शिफा और बहाली मिलती है तो क्या हम उसकी पैरवी करते हैं? अगर ऐसा करेंगे तो खुदा हमें बरकत देगा, और अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो फिर हम भी यहूदा इस्करियोती की तरह साथ तो होंगे, लेकिन हमारे लिए निजात नहीं होगी, हमारे लिए ज़िंदगी नहीं होगी। मेरी दुआ है कि खुदा इस कलाम के वसीले से मुझे और आपको बरकत दे। आइए अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएं और दुआ मांगें। खुदावंद हमारे आसमानी बाप, बड़े ईमान, बड़े भरोसे और बड़े तवक्कल के साथ तेरे हुजूर में दुआ करते हैं। तू हमारा परवरदिगार, हमारा मेहरबान खुदा है, हमारा कादिर मुतलिक खुदा है। तुझसे दुआ करते हैं अपने रहम को, अपने करम को, अपने फजल को हम पे जारी कर। हमें मुसीबत में पुकारने की तौफीक दे, ईमान हमारा मजबूत कर, और ऐ खुदावंद खुदा हमारी जिंदगी से हर तरह की मुश्किल को, परेशानी को दूर कर दे, ताकि हम तुझे पुकारे, और ऐ खुदावंद जब तू हमें अता करे तो हम तेरी पैरवी करें, और ऐ खुदावंद उस पैगाम को दुनिया तक पहुंचाएं। इस पैगाम के वसीले से मुझ समेत हर एक सुनने वाले को बरकत, जिंदगी और सलामती अता कर। ये दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से मांगते हैं।